200 दूसरा दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तलावत होसिया की किताब, उसका 3रा बाब, पहली आयत से लेकर 5वें बाब की 15वीं आयत तक। खुदावंद ने मुझे फरमाया, जा उस औरत से जो अपने यार की प्यारी और बदकार है मोहब्बत रख, जिस तरह के खुदावंद बनी इसराइल से जो गैर मबूदों पर निगाह करते हैं और किशमिश के कुलचे चाहते हैं मोहब्बत रखता है। सो मैंने उसे 15 रुपया और 1.5 खोमर जौ देकर अपने लिए मोल लिया और उसे कहा, तू मुद्दते दराज तक मुझ पर कनात करेगी और हरामकारी से बाज रहेगी और किसी दूसरे की बीवी ना बनेगी, और मैं भी तेरे लिए यूं ही रहूंगा, क्योंकि बनी इसराइल बहुत दिनों तक बादशाह और हाकिम और कुर्बानी और सतून और अफूद और तराफीम के बगैर रहेंगे। इसके बाद बनी इसराइल रजू लाएंगे और खुदावंद अपने खुदा को और अपने बादशाह दाऊद को ढूंढेंगे और आखिरी दिनों में डरते हुए खुदावंद और उसकी मेहरबानी के तालिब होंगे। होसिया की किताब, उसका 4था बाब। ऐ बनी इसराइल, खुदावंद का कलाम सुनो, क्योंकि इस मुल्क के रहने वालों से खुदावंद का झगड़ा है, क्योंकि ये मुल्क रास्ती और शफकत और खुदा शनासी से खाली है। बदजुबानी, अहद शिकनी और खून रेजी और चोरी और हरामकारी के सिवा और कुछ नहीं होता। वो जुल्म करते हैं और खून पर खून होता है। इसलिए मुल्क मातम करेगा और उसके तमाम बाशिंदे जंगली जानवरों और हवा के परिंदों समेत नातवा हो जाएंगे, बल्कि समंदर की मछलियां भी गायब हो जाएंगी। तो भी कोई दूसरे के साथ बहस ना करे और ना कोई उसे इल्जाम दे, क्योंकि तेरे लोग उनकी मानद हैं जो काहिन से बहस करते हैं। इसलिए तू दिन को गिर पड़ेगा और तेरे साथ नबी भी रात को गिरेगा, और मैं तेरी मां को तबाह करूंगा। मेरे लोग अदमे मार्फत से हलाक हुए। चूंकि तूने मार्फत को रद्द किया, इसलिए मैं भी तुझको रद्द करूंगा, ताकि तू मेरे हजूर काहिन ना हो। और चूंकि तू अपने खुदा की शरीयत को भूल गया है, इसलिए मैं भी तेरी औलाद को भूल जाऊंगा। जूं जूं वो फरावान हुए, मेरे खिलाफ ज्यादा गुनाह करने लगे, बस मैं उनकी हशमत को रुसवाई से बदल डालूंगा। वो मेरे लोगों के गुनाह पर गुजरान करते हैं और उनकी बदकिरदारी के आरजूमंद हैं। बस जैसा लोगों का हाल वैसा ही काहिनों का हाल होगा। मैं उनकी रविश की सजा और उनके अमाल का बदला उनको दूंगा। चूंकि उनको खुदावंद का ख्याल नहीं, इसलिए वो खाएंगे पर आसूदा ना होंगे। वो बदकारी करेंगे लेकिन ज्यादा ना होंगे। बदकारी और नई मैं से बसीरत चाहती रहती है। मेरे लोग अपने काठ के पुतले से सवाल करते हैं, उनका लठ उनको जवाब देता है, क्योंकि बदकारी की रूह ने उनको गुमराह किया है और अपने खुदा की पनाह को छोड़कर बदकारी करते हैं। पहाड़ों की चोटियों पर वो कुर्बानियां गुजरानते हैं और टीलों पर और बलूत और चनार और बतम के नीचे बखूर चलाते हैं, क्योंकि उनका साया अच्छा है। बस बहू बेटियां बदकारी करती हैं। जब तुम्हारी बहू बेटियां बदकारी करेंगी तो मैं उनको सजा ना दूंगा, क्योंकि वो आप ही बदकारों के साथ खिलवत में जाते हैं और कसबियों के साथ कुर्बानियां गुजरानते हैं। बस जो लोग दानिश से खाली हैं बर्बाद किए जाएंगे। ऐ इसराइल, अगरचे तू बदकारी करे तो भी ऐसा ना हो कि यहूदा भी गुनहगार हो। तुम जिलजाल में ना आओ
اور بیت آون پر نہ جاؤ اور خداوند کی حیات کی قسم نہ کھاؤ، کیونکہ اسرائیل نے سرکش بچھیا کی مانند سرکشی کی ہے۔ اب خداوند ان کو کشادہ جگہ میں برا کی مانند چرائے گا۔ افرائیم بتوں سے مل گیا ہے، اسے چھوڑ دو۔ وہ مے خواری سے سیر ہو کر بدکاری میں مشغول ہو جاتے ہیں، اس کے حاکم رسوائی دوست ہیں۔ ہوا نے اسے اپنے دامن میں اٹھا لیا، وہ اپنی قربانیوں سے شرمندہ ہوں گے۔ ہوشیہ کی کتاب، اس کا 5واں باب۔ اے کاہنوں، یہ بات سنو، اے بنی اسرائیل کان لگاؤ، اے بادشاہ کے گھرانے سنو، اس لیے کہ فتویٰ تم پر ہے، کیونکہ تم مصفا میں پھندا اور تبور پر دام بنے ہو۔ باغی خون ریزی میں غرق ہیں، لیکن میں ان سب کی تادیب کروں گا۔ میں افرائیم کو جانتا ہوں اور اسرائیل بھی مجھ سے چھپا نہیں، کیونکہ اے افرائیم تو نے بدکاری کی ہے، اسرائیل نجس ہوا۔ ان کے اعمال ان کو خدا کی طرف رجوع نہیں ہونے دیتے، کیونکہ بدکاری کی روح ان میں موجود ہے اور وہ خداوند کو نہیں جانتے، اور فخر اسرائیل ان کے منہ پر گواہی دیتا ہے، اور اسرائیل اور افرائیم اپنی بدکرداری میں گریں گے، اور یہودا بھی ان کے ساتھ گرے گا۔ وہ اپنے ریوڑوں اور گلوں کے وسیلہ سے خداوند کے طالب ہوں گے، لیکن اس کو نہ پائیں گے۔ وہ ان سے دور ہو گیا ہے، انہوں نے خداوند کے ساتھ بے وفائی کی، کیونکہ ان سے اجنبی بچے پیدا ہوئے۔ اب 1 مہینے کا عرصہ ان کی جائیداد سمیت ان کو کھا جائے گا۔ جبا میں کرنا پھونکو اور راما میں ترہی، بیت آون میں للکارو کہ اے بنیامین خبردار، پیچھے دیکھ، تادیب کے دن افرائیم ویران ہوگا۔ جو کچھ یقیناً ہونے والا ہے میں نے اسرائیلی قبائل کو جتا دیا ہے۔ یہودا کے امرا سرحدوں کو سرکانے والوں کی مانند ہیں، میں ان پر اپنا قہر پانی کی طرح انڈیلوں گا۔ افرائیم مظلوم اور فتویٰ سے دبا ہے، کیونکہ اس نے تقلید پر قناعت کی۔ پس میں افرائیم کے لیے کیڑا ہوں گا اور یہودا کے گھرانے کے لیے گھن۔ جب افرائیم نے اپنی بیماری اور یہودا نے اپنے زخم کو دیکھا تو افرائیم اسور کو گیا اور اس مخالف بادشاہ کو دعوت دی، لیکن وہ نہ تم کو شفا دے سکتا ہے اور نہ تمہارے زخم کا اندمال کر سکتا ہے، کیونکہ میں افرائیم کے لیے شیر ببر اور بنی یہودا کے لیے جوان شیر کی مانند ہوں گا۔ میں ہی پھاڑوں گا اور چلا جاؤں گا، میں اٹھا لے جاؤں گا اور کوئی چھڑانے والا نہ ہوگا۔ میں روانہ ہوں گا اور اپنے مسکن کو چلا جاؤں گا، جب تک کہ وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر کے میرے چہرہ کے طالب نہ ہوں۔ وہ اپنی مصیبت میں بڑی سرگرمی سے میرے طالب ہوں گے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔